औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस्समीउल अलीम वल गफूरुर रहीम व तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लस्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। वो स्टोन्स, वो जेम स्टोन्स और वो पत्थर, वो ऑर्नामेंट्स, वो रियल रॉ जेम जो आप बिला इजाजत, बिला कंसेंट, बगैर कैलकुलेट किए, बगैर इजाजत लिए, बगैर डेट ऑफ बर्थ के, मर्द हो, औरत हो, छोटा हो, बड़ा हो, कोई भी फर्द हो, पहन सकता है। देखिए, वैसे तो जेम स्टोन्स, बर्थ स्टोन अपने जेमोलॉजिस्ट से या इल्मुल जफर के माहिर से या जिनको जेमोलॉजी का और इल्म जफर के साथ रूहानियत का इल्म है और वो साहिब नज़र हैं, साहिब बसर हैं, उनसे ही कैलकुलेट करवा कर अपने लिए प्रिस्क्राइब करवाने चाहिए। लेकिन कुछ स्टोन ऐसे हैं जो आप बिला इजाज़त आले रसूल, अहले बैत, इमाम बाकर और इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो कोई भी पहन सकता है। आज हम उन पत्थरों के बारे में बात नज़र हदिया कर रहे हैं और वो सबसे पहला स्टोन है कॉर्नीलियन, जिसे हम उर्दू ज़बान में अक़ीक़ कहते हैं। अक़ीक़ की मैंने 17 से 18 19 इक़साम देखी हैं। वैसे तो इसकी इससे भी ज़्यादा इक़साम है, लेकिन जो मेरी नज़र में आई मैं उनकी बात करूँगा, जो मेरी नज़र में नहीं आई मैं उनकी बात नहीं कर सकता। 17-18 अक़ीक़ की इक़साम में जहाँ कलेजी है, हल्का कलेजी का रंग है, भूरा कलेजी का रंग है, ब्राउन कलेजी का रंग है, इसी तरह फिर जर्द, गहरा जर्द, कम जर्द और बिल्कुल ही सफ़ेदी के नज़दीक जर्द अक़ीक़ भी, जिसे हम येलो कॉर्नीलियन या अक़ीक़ यमनी कहते हैं, जिसे येलो स्टोन भी कहा जाता है, वो वाला पत्थर है। फिर गहरा, हल्का, डार्क और एक बिल्कुल ही स्याह रंग के नज़दीक जर्द अक़ीक़ भी होता है, जिसे हम ग्रीन कॉर्नीलियन कहते हैं। इसी तरह एक बहुत ही रेयर अक़ीक़ भी होता है, जो बिल्कुल आपको लगेगा ये कि वो सफ़ेद पत्थर है या दुर्र नजफ़ है, एक्चुअली वो अक़ीक़ होता है। लेकिन अब तक मैंने बहुत कम जगह देखा है, क्योंकि ये बहुत नायाब अक़ीक़ में से होता है, जो बहुत ज़्यादा सफ़ेदी माइल हो। अक़ीक़ का पत्थर इमाम बाकर अलैहिस्सलाम और इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अक़ीक़ का पत्थर पहनो, ये गम को दूर करता है, मुसीबत को ठंडा करता है, गम की कुशाई करता है, मुसीबत को सहल करता है, मसाइब को आसान करता है, खुसूसन बीमारी को आसान अल्लाह के हुक्म से करता है। जो बच्चियाँ डिलीवरी से गुजरे उनके हमल को आसान करता है, खुसूसन उनके स्पेसिफिक अयाम में उनके लिए सहल होता है। ये पत्थर किसी बेटी के नसीब भाग खोलने में, विर्द औराद और वज़ाइफ पढ़ने में, उनकी शरफ़ कबूलियत में, यहाँ तक कि ये रिवायत में आता है, हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह पाक को उस दुआ को रद्द करना बुरा लगता है कि जिस हाथ में अक़ीक़ की अंगूठी हो। तो यानी इन रिवायात से उन पत्थरों का शुमार भी मिलता है कि ये पत्थर बारगाह इलाहिया में कितना मकबूल है कि इसे दुआ की कबूलियत में भी शामिल किया गया है। अच्छा, अक़ीक़ के साथ जैसा कि उसका ओरिजिनल हर पत्थर की तरह होना ज़रूरी है, मैं ओरिजिनल पत्थर की बात कर रहा हूँ, नकली की बात नहीं कर रहा। असली अक़ीक़ की निशानियाँ बहुत सी हैं, लेकिन एक निशानी सिर्फ मैं इस सेगमेंट में आपको हदिया कर रहा हूँ, क्योंकि ये पत्थरों के असली नकली होने का सेगमेंट नहीं है। ये मैं उन पत्थरों का सेगमेंट बता रहा हूँ जो कि आप बिला कंसेंट इजाज़त पहन सकते हैं। असली अक़ीक़ की निशानी ये होगी कि आप जाली अक़ीक़ को अगर उल्टे हाथ पर रखें और असली अक़ीक़ को सीधे हाथ पे रखें, तो आपको सीधा हाथ भारी लगेगा। ये असली अक़ीक़ की निशानी है। इसके बाद जो दूसरा पत्थर आता है, जो बिला इजाज़त, बिला कंसेंट, आप बगैर कैलकुलेट किए सिर्फ कोई भी पहन सकता है, वो है ओपल। यानी ओपल जो समंदरी झाग से इवॉल्व होकर पत्थर बनता है। ये बहुत ही लाइमस्टोन होता है और इसको इतना नाजुक पत्थर कहते हैं कि अगर आपके हाथ पर ये 10-12 भी पत्थर रख दें ना, तो आप उनका वेट महसूस नहीं कर सकते। ये बिल्कुल फेदर लाइट होता है और यही वजह है कि ये समंदर के झाग की वजह से इवॉल्व होता है। तो ये ओपल का पहनने वाला जिंदगी में जो हमेशा ओपल पहनते हैं, उनसे आप सुनेंगे वो 10-12-20-25 बार ओपल पहनते हैं। वजह ये है कि यह साल में कई दफा टूटता है। इसकी कितनी भी केयर कर ली जाए, आपने अगर इसे
دروازے سے ٹکر یا کوئی کسی کا ضرب نہیں لگی ہے تو یہ نظر لے کر ٹوٹ جاتا ہے. بہت شدید سفلی جادو کے حملے میں بھی یہ ٹوٹ کر چورا چورا ہو جاتا ہے. اور اگر بہت کسی نے شدید مصیبت کا آپ پر حملہ کروایا ہے تو یہ اس پتھر کو میں نے پاؤڈر فارم میں ہوتے بھی دیکھا ہے. یہ اتنی مصیبت سر پہ لیتا ہے. اور شاید یہی وجہ ہے کہ آل رسول اہل بیت نے اسے ان پتھروں میں شمار کیا ہے کہ یہ امت انہیں بغیر اجازت بغیر کنسنٹ یہ ان پتھروں میں ہے جو آپ پہن سکتے ہیں. تیسرا پتھر جو بلا اجازت پہنا جا سکتا ہے، حرف عام ہو سکتا ہے، وہ ہے در نجف. اچھا، یہ جو نجف سٹون ہے اس کے بارے میں صرف میں اتنا عرض ضرور کروں گا کہ لوگ اسے بلا اجازت پہن تو لیتے ہیں لیکن ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ در نجف عبادت کی طرف راغب کرتا ہے. در نجف آپ کو آل رسول اہل بیت کے عشق میں مبتلا ہونے کی طرف اپریشیٹ کرتا ہے. وہ لوگ در نجف پہن کر اکثر پریشان ہوتے ہیں کیونکہ نقصان تو یہ کرتا نہیں ہے، یہ صرف انہیں کمپیل کر رہا ہوتا ہے کہ یہ عبادت کی طرف آئیں، نماز کی طرف آئیں، دین کی طرف آئیں، رہنمائی کی طرف آئیں، اچھا بتانے کی طرف جائیں، دوسروں کی نیکی کی طرف بلانے والوں میں سے ہوں، برائی سے روکنے والے ہوں. در نجف میں وہ کیپیسٹی ہے. در نجف پہننے والے بلا اجازت لوگ صرف اسی کیپیسٹی میں پریشان ہوتے ہیں کہ جب وہ یہ پتھر پہن تو لیتے ہیں، اب وہ نماز نہیں پڑھتے تو پریشان ہوتے ہیں، ان کے لڑائی جھگڑے ہونے لگتے ہیں. اب وہ یہ پتھر پہن لیتے ہیں لیکن وہ جھوٹ بولنا نہیں چھوڑتے، نقصان ہوتا ہے. در نجف پہننے والا اگر ناپاک رہتا ہے پریشان ہوتا ہے، نقصان ہونے لگتا ہے اسے. تو در نجف تو آپ پہن تو سکتے ہیں لیکن آپ کو اس کی ریکوزٹس، اس کی پری ریکس یعنی اس کے تقاضوں کو پورا کرنا بہت ضروری ہے. یہ وہ 3 بیسک پتھر ہیں جن کو آپ بلا اجازت پہن سکتے ہیں. میں باقی اس کے علاوہ تمام سٹون کو اجازت، نسب، برتھ ٹائم، راس، میک، پلیس اور خصوصاً نام کے ساتھ سجیسٹ کرتا ہوں اور اس کے بنا میں کسی کو سجیسٹ نہیں کرتا. دربار امام زادہ سے بحق غازی یا غازی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دربار امام زادہ عبداللہ شاہ اللہ شاہ گادی سے خوش آمدید. وعلیکم السلام. بھائی آپ یہاں پر آئے، آپ نے ٹوکن لیا، آپ کے بھائی سے ملاقات ہوئی، آپ کا علاج ہوا، الحمدللہ آپ کو دوائی بھی ملی، تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ، ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ انشاءاللہ ہمارے سے کوئی فیس نہیں لی گئی ہے، نہ کوئی چیز لی گئی ہے. میں تو آج پہلی دفعہ آیا ہوں. ماشاءاللہ والدہ میری 12 سال سے یہاں آ رہی ہیں اور 12 سال سے کم 15 دفعہ میں والدہ کے ساتھ آ چکا ہوں، بائک پہ، کبھی کار میں، کبھی کسی چیز پہ. ماشاءاللہ ہر چیز میں پورے ہیں. دوسری بات یہ کھانے پینے کا ہر چیز کا انتظام کرا جاتا ہے. کینسر کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، ڈائلسس کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، اس لیے وہ بیٹھ نہیں سکتے یا پریشانی کے باعث بنتے ہیں، اس لیے ان کو پہلے دیکھا جاتا ہے. یہ آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے اور لہٰذا یہ مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہاں چلے جائیں عبداللہ شاہ غازی بھائی جان کے بھائی. ایک رات کی پریشانی ہوگی، اللہ نے چاہو اس کے بعد دوبارہ جانے کی، دوائی لینے کی کوئی پریشانی نہیں ہے. 10 15 20 منٹ لگتے ہیں. باہر سے آؤ، فائل دو، آپ اپنی دوائی لو، انشاءاللہ چلے جائیں. اور یہ غازی بابا کے صدقے اور ان کے پانی کے صدقے میں انشاءاللہ سارے کام اللہ یہاں سے بھائی جان کے پاس سے کرا رہا ہے. کو پتا ہے کہ حال میں دربار پہ بھائی جان کی حاضری پہ پابندی لگا دی گئی ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا سر، یہاں تو ہندو بھی، عیسائی، کرسچن، دنیا کے ہر قوم کا شخص آ رہا ہے، اس میں تو کسی کو منع ہی نہیں کرا جا سکتا. بھائی جان تو ہمارے وہ اولیاء ہیں، وہ کرام ہے، دنیا ہاتھ پاؤں چوم رہی ہے، ان کو کیسے منع کرا جا سکتا ہے، یہ بتایا جائے. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہیں بھائی، کوئی ایسی فیس وغیرہ مجھ سے نہیں لی گئی اور ماشاءاللہ یہاں پہ اتنا بہترین طریقے سے بھائی جان کے پاس انتظام ہے کہ میں اپنے بھائی کو دوائی لینے کے لیے مریض بنا کے لے کے آیا ہوں. لیکن ماشاءاللہ میرا ایسا دل ہو رہا ہے، اتنی انہوں نے مجھے انتظامیت نے عزت دی ہے، صحیح طریقے سے بٹھایا، کھانے پینے کا ناشتہ واشتہ یہ وہ سب کچھ ماشاءاللہ بھائی جان کی طرف سے. مجھے تو اتنا مزہ آ رہا ہے کہ گھر پہ جانے کا دل نہیں ہو رہا. ماشاءاللہ بھائی جان کو اللہ زندگی دے، ترقی دے، اور انشاءاللہ آپ بھی جو ہے نا، جو سننے والے ہیں ماشاءاللہ بھائی جان کے پاس آئیں. ہر چیز کا علاج ہے، آپ کو اتنا مزہ آ جائے گا کہ بس آپ کو میں کیا بتاؤں. پابندی کس وجہ سے لگا دی گئی بھائی؟ یہاں تو ہر قوم کا بندہ، ہر انسان ہے، عبداللہ شاہ غازی بابا ہے وہاں، یہاں تو کسی کی پابندی کا کوئی جواز ہی نہیں بنتا. اور بھائی جان جیسے پہ اگر پابندی لگا دی تو لگائی کس نے بھائی؟ یہ مجھے بتائیں. بڑی بات ہے یار، جو اس نے اتنی بڑی بات کر دی، لگتا ہے وہ بھائی جان سے ملے نہیں ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا غازی، میرا نام مقدام غازی ہے اور میں الحمدللہ دربار عبداللہ شاہ غازی پر پچھلے 10 سال سے الحمدللہ بھائی جان کے ساتھ خدمت میں ہوں، اور اس وقت میں شکاگو USA میں رہائش پذیر ہوں. میں خدمت میں ہوں اور
इस वक्त भी मैं इंशाअल्लाह पाकिस्तान में खिदमत कर रहा हूँ और माशाल्लाह से हमारे मुर्शिद भाईजान के साथ और उनका दरबार अब्दुल्ला शाह गाजी दाखिला ममनू है, ये सरासर गलत है और हम इसकी पूरी तरह से मजम्मत करते हैं। खिदमत में आता हूँ और भाईजान के साथ यहाँ पर हम लोग फी सबीलिल्लाह दवा अल्हम्दुलिल्लाह कोई किसी किस्म का हदिया नहीं वसूल करते और भाईजान और हम सब गुलामान गाजी फी सबीलिल्लाह लोगों को मेडिसिन अल्हम्दुलिल्लाह देते हैं। ये देख कर दवा अगली देंगे उसे। हाँ, इतना तो कर लेंगे शहजादे भैया। आज आपको मुंतहा को 4 महीने की दवा दे रहे हैं। 4 महीने की दवा कैसे लेनी है? इनको बोला हुआ है ना, ज्यादा मिकदार में पानी नहीं लेना। सरकार के जरा डायलिसिस बेहतर होता है फिर होगा। गाजी बाबा के चश्मे का पानी लो, 1 चम्मच पानी में गाजी बाबा की दवा के 10 कतरे डलेंगे।